तबाही सफेद अंग्रेजों ने मचाई थी, वही तबाही आज ये काली औलादें अगर मचाएंगी तो याद रखना चाहिए इन्हें, हमारे बाप दादा ने समाज में नफरत का माहौल पैदा करेंगे तो आप अपनी ड्यूटी पूरी नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपनी ड्यूटी से खुली हुई गद्दारी कर रहे हैं। आप जो अफवाहें फैला कर मुल्क को गुमराह कर रहे हैं और हिंदुस्तान भर के लोगों को भ्रमित कर रहे हैं, आप अपने पेशे के साथ नमक हलाली नहीं कर रहे हैं। जहां जहां धांधलियां हो रही हैं, उन धांधलियों को खत्म करते हुए मजबूत कानून का शिकंजा उन पे कसे, बजाय इसके हुकूमत ने वक्फ की जायदाद ही को हड़प करने का एक नापाक मंसूबा बनाया। सेकुलर हुकूमत का मतलब होता है ला मजहब, कोई धर्म नहीं होगा। हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अपनी जायदाद खुदा के नाम पर वक्फ करते हुए मस्जिद के लिए, मदरसे के लिए, कब्रिस्तान के लिए, दरगाहों के लिए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब बखैर वाफियत होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको सलामत रखे। इस आज़ाद भारत में जिस तरह मुसलमानों के साथ नारवा सलूक किया जा रहा है, मुसलमानों के साथ बर्ताव किया जा रहा है, ये हर इंसान पर ज़ाहिर है, सब लोग जानते हैं। लेकिन वहीं पर हमारी मसाजिद और हमारी मदारिस और जो वक्फ बिल की ज़मीनें हैं, इनको गवर्नमेंट छीनना चाहती है, बल्कि इनको वक्त बेयूज़र करना चाहती है कि जिस तरह चाहे इसमें तरमीमी और तब्दीली कर सके। तो गवर्नमेंट नापाक कोशिश कर रही है हमारी बुज़ुर्गों की दी हुई धरोहर को, जो अल्लाह और रसूल के लिए वक्फ हो चुकी है, उस ज़मीनों को लेना चाहती है। उसके ख़िलाफ़ दिल्ली में धरना प्रदर्शन पर लोग जंतर मंतर में बैठे हुए, हमारे उलमा, हमारी कायदीन और लीडरान और ये सारे हजरात वहाँ पर पहुंचकर एहतजाज कर रहे हैं इस बिल के ख़िलाफ़ में। वहीं पर उबैदुल्लाह खान आज़मी साहब ने बहुत ही ज़बरदस्त बयान दिया है और मीडिया वालों के लिए भी पैगाम दिया है कि उन्हें इस दौर में क्या करना चाहिए और वो क्या कर रहे हैं, क्योंकि आप सबको मालूम है कि मीडिया ये गवर्नमेंट के शे पर काम करती है। तो इस पर मौलाना उबैदुल्लाह खान आज़मी साहब ने और वक्फ बिल के बारे में क्या कहा है, आप उनकी वीडियो को खुद सुनें। के लिए अस्सलाम वालेकुम। भाई, सबसे पहले मीडिया के लोगों से खुसूसन अपील की, आप लोगों से बाइक लेना और अपनी तकरीरें करना बंद कर दीजिए। अब स्टेज से जो जिम्मेदाराना गुफ्तगू होगी, यही गुफ्तगू पूरे मुल्क के लिए मोतबर मानी जाएगी। और मीडिया के वो लोग जो हर प्रोग्राम को हुकूमत के मकसद के तहत कवर करते हैं, उनसे गुजारिश है कि बराह करम आप जो अफवाहें फैला कर मुल्क को गुमराह कर रहे हैं और हिंदुस्तान भर के लोगों को भ्रमित कर रहे हैं, आप अपने पेशे के साथ नमक हलाली नहीं कर रहे हैं। इसलिए मैं फिर एक मर्तबा अपनी गुफ्तगू करने से कबल मीडिया मुअद्दबाना गुजारिश करूंगा कि आप समाज की आंख हैं, समाज की निगाह हैं, और आपके जरिए समाज अपने हालात को देखता, पढ़ता और सुनता है। प्रोफेशनल ड्यूटी पूरी करने के बजाय समाज को गुमराह करेंगे, समाज को भ्रमित करेंगे, समाज में नफरत का माहौल पैदा करेंगे, तो आप अपनी ड्यूटी पूरी नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपनी ड्यूटी से खुली हुई गद्दारी कर रहे हैं। मेरा ख्याल ये है कि ये मैसेज तभी लोगों तक पहुंच गया। अब कुछ ज़रूरी बातें मैं आपकी खिदमत में पेश करना जा रहा हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसे खबर थी बाहर आते ही फूल रंगी कफन बनेंगे, खबर थी बाहर आते ही फूल रंगी कफन बनेंगे, कदम कदम पर रविश रविश पर चमन में दारो रसन बनेंगे। न होता गुलची का लब पे शिकवा, न करते रहे तलब में यकीन था किसको कि होगा एक दिन ये सानहा भी, रुकेगा मंजिल पे कारवां जब तो राहबर राहजन बनेंगे। मोहतरम हजरात,
الشان وشال دھرنا آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے تحت دیگر ملی تنظیموں کی پوری حاصل کرتے ہوئے اپنی بات سینٹرل حکومت تک پہنچانا چاہتا ہے. ایک ہنگامے محشر ہو تو اس کو بھولوں، سینکڑوں باتوں کا رہ رہ کے خیال آتا ہے. دنیا کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہندوستان کا سنویدھان ملک کے ہر باشندے کو تحفظات کے ساتھ اپنے دھرم اور کرم رہن اور سہن کے ساتھ جینے اور کھل کر جینے کی پوری آزادی، خاص طور پر مائنارٹیز کے لیے بہت سینسیٹیو ذہن رکھتا ہے. اسی لیے ملک کا سنویدھان بنانے والے دانشوروں نے 1947 سے لے کر 1950 تک یہ محسوس کہ آواز کو دبانے میں کامیاب ہو جاتی ہے، اس لیے اقلیت کی آواز کو دبایا نہ جائے اور ان کے حق حقوق پر کسی طرح سے الگ سے مائنارٹیز کے لیے کچھ سیکشن قائم کیے اور کچھ دفعات اور آرٹیکلز ایسے رہے جس میں یہ بات لے کے کنیا کماری کی سرحدوں تک اور گجرات کی وادی سے لے کر بنگال کی کھاڑی تک مکمل دات ہمارا نکاح، ہمارا بیاہ، ہمارا طلاق، ہمارا محاسبہ، ہمارا وقف، ہمارے مذہب کے جتنے بھی قوانین ہیں، سارے قوانین کے تحفظ کے لیے ملک کے سنویدھان نے گارنٹی دی ہے. ملک میں حکومت سیکولر ہوگی، یہ بھی ملک کے سنویدھان کا ایک فیصلہ ہے. سیکولر حکومت کا مطلب ہوتا ہے لا مذہب، کوئی دھرم نہیں ہوگا، مگر سیکولر ملک میں اس بے دھرم حکمک لوگ اپنی زندگی دھرم کی بنیاد پر گزارتے ہیں. ان تمامی تر لوگوں کے دھرم اور کرم کی پوری حفاظت کی گارنٹی سیکولر حکومت کو لینی ہے. اور جہاں کسی مذہب کے اندر کسی دوسرے نے اگر رکاوٹ پیدا کی تو ایسی صورت میں حکومت کی ذمہ داری ہے کہ قانون اس کے گریباں، جہاں ہماری اور ساری چیزیں ہیں اس میں یہ وقف کی جائیدادیں ہیں. جس طرح نماز و روزہ، حج و زکوٰۃ ہمارے لیے ضروری ہے، اسی طرح سے حج اور رمضان کے روزے اور اسی طرح سے وقف کی جائیداد کا تحفظ بھی ہمارے لیے ضروری ہے. سب سے پہلے 2 منٹ میں یہ بات صاف کر دینا چاہتا ہوں کہ وقف کی جائیداد کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. ہندوستان کے مسلمانوں نے اپنی جائیداد خدا کے نام پر وقف کرتے ہوئے مسلمانوں کے حوالے کیا. مسجد کے لیے، مدرسے کے لیے، قبرستان کے لیے، درگاہوں کے لیے، امام باڑوں کے لیے، عیدگاہوں کے لیے. وقف کے قانون کو ہندوستان کے سنویدھان نے اتنی مضبوطی دی ہے کہ جو چیزیں وقف ہو چکی ہیں انہیں نہ مسلمان خرید سکتا ہے نہ غیر مسلم، نہ مسلمان ان پہ قبضہ کر سکتا ہے نہ غیر مسلم اور نہ حکومت. مگر ملک کے اس قانون کی دھجی اس طرح سے اڑائی گئی، وقف کی جائیداد پہ قبضہ و تسلط جما کر ہمیں شرمندہ کیا. حکومت کو یہ چاہیے تھا کہ وقف ترمیمی ایکٹ پیش کرنے کے بجائے جہاں جہاں دھاندلیاں ہو رہی ہیں ان دھاندلیوں کو ختم کرتے ہوئے مضبوط قانون کا شکنجہ ان پہ کسے، بجائے اس کے حکومت نے وقف کی جائیداد ہی کو ہڑپ کرنے کا ایک ناپاک منصوبہ بنایا. اس لیے میں جو ترمیمی بل لایا گیا اس ترمیمی بل کی کچھ دفعات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں تاکہ صاف سمجھ میں بات آ جائے کہ یہ بل مسلمانوں کے لیے ہانیکارک کیوں ہے. پہلی بات، کوئی بھی ٹرسٹ ہو ہندوستان میں، مندروں کے بہت بڑے بڑے ٹرسٹ ہیں، ہمارے سکھ بھائیوں کے گردواروں کے بہت بڑے بڑے ٹرسٹ ہیں، بودھسٹ بھائیوں کے بہت بڑے ٹرسٹ ہیں. کسی بھی ٹرسٹ میں کسی غیر سے انٹری نہیں ہے. سکھوں کے ٹرسٹ میں ہندوؤں کی انٹری نہیں، ہندوؤں کے ٹرسٹ میں مسلمانوں کی انٹری نہیں. آخر یہ کون سا قانون ہے کہ آپ نے جو اس وقت وقف ترمیمی ایکٹ پیش کیا ہے اس میں آپ یہ مسلمانوں کے ٹرسٹ میں چلے گئے
मगर काली औलादें पैदा करके गए। जो तबाही सफेद अंग्रेजों ने मचाई थी, वही तबाही आज ये काली औलादें अगर मचाएंगी तो याद रखना चाहिए इन्हें, हमारे बाप दादा ने मुल्क में जो नफरत का माहौल पैदा किया गया है, अब की मर्तबा की होली हम लोग हमेशा होली, दिवाली, ये सारी चीजें रवादारी के साथ एक दूसरे के सामने वाली काली हुकूमत जिस तारीख आपकी इस बदनीयती को कभी भी माफ नहीं करेगी। इससे पहले भी होली आती थी, कभी मस्जिदों पे तिरपाल नहीं पड़ते थे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, आपने इस वीडियो में मौलाना उबैदुल्लाह खान आज़मी साहब की बयान को सुना। मेरे नज़रिए से देखें तो इस बिल काले कानून को वापस लेना चाहिए, इस बिल को मुस्तरद कर देना चाहिए, ख़त्म कर देना चाहिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और खूब शेयर करिएगा ताकि दूसरों तक ये पैगाम, ये वीडियो जल्द से जल्द पहुँचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।